बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 12 रबीउल अव्वल हफ्ता आका दो जहां की विलादत मुबारक के दिन में जिस घर में ये तस्बीह सिर्फ 12 बार पढ़ी जाएगी ना, उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। नाज़रीन कराम, आज रबीउल अव्वल की 12 तारीख दो जहां के वाली मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विलादत का दिन आ चुका है। आज ईद का दिन है, आज खुशियों का दिन है। आज अल्लाह पाक से मांगी गई दुआएं अल्लाह पाक की ज़ात कभी रद्द नहीं फरमाएगी। जो लोग दौलत चाहते हैं, जो लोग बंद कारोबार को चलाना चाहते हैं, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, रिस्क और दौलत की तमाम तंगदस्ती से निजात चाहते हैं, तो आज 12 रबीउल अव्वल हफ्ते के इस मुबारक दिन में हाथ की उंगलियों पे सिर्फ 12 बार वजीफा पढ़ लेना। ये दौलत का खास और शर्तिया अमल है। इस अमल को साल में सिर्फ एक बार किया जाता है। रबीउल अव्वल का महीना साल में एक बार आता है और 12 रबीउल अव्वल का दिन भी साल में सिर्फ एक बार आता है। आज का दिन कबूलियत का दिन है। हर घड़ी कबूलियत की है। हर लम्हा अल्लाह करीम से मांगने का है, खजाने लूटने का है। मेरे भाइयों, आज 12 रबीउल अव्वल हफ्ते का मुबारक दिन है। आज जिसको जो चाहिए मांग लो। एक वो वक्त है जब इंसान अल्लाह के सामने झुकता है। आज अल्लाह अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के दिन रिस्क और दौलत का दरबार सजाए बैठा है। कोई मांगने वाला, है कोई खजाने लूटने वाला, है कोई इज्जत और दौलत से माला माल होने वाला, तो ये छोटा सा वजीफा हाथ की उंगलियों पर 12 बार पढ़ने की देर है। इस वजीफे को रिस्क और दौलत का वजीफा कहा जाता है। और जब 12 रबीउल अव्वल के दिन दौलत का खास और शर्तिया अमल पढ़ा जाता है ना, फिर अल्लाह फरमाता है कि गैब से फरिश्ते रिस्क और दौलत लेकर आते हैं। कोई अल्लाह का नेक वली, कोई बंदा आता है, दरवाजा खटखटा के पैसे रख जाता है। रबीउल अव्वल का महीना रब्बी से शुरू होता है, जिसका मतलब है बहार, और उजड़े नसीब में बहार चाहते हो, घर में बेसुकूनी, बेचैनी, बेबरकती का खात्मा चाहते हो, तो आज इस अमल को करो। मेरी वो बहनें जो परेशान बैठी हैं रिश्तों की वजह से, रिश्ता होता नहीं, लोग आते हैं देख के चले जाते हैं, रिश्ता होते होते रह जाता है, रिश्ता टूट जाता है, शादी में कोई ना कोई बंदिश है, शादी ताखीर का शिकार है। आज 12 रबीउल अव्वल हफ्ता आका दो जहां की विलादत के दिन ये वजीफा पढ़ने की देर है। इंशाअल्लाह बेहतरीन माकूल रिश्ते खुद चल कर आएंगे। अगर आप में से कोई बंदा मकरूज बैठा है, कर्ज इतना है कि खत्म होने का नाम नहीं लेता, तो कर्ज से मुकम्मल निजात के लिए पढ़ लो। नाफरमान औलाद, नाफरमान शोहर के लिए पढ़ लो। कारोबारी मसाइल के हल के लिए पढ़ लो। वो जो सारी उम्र ना मिल सका ना, आज 12 रबीउल अव्वल हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़ते साथ ही मिल जाएगा। नहीं यकीन आता तो आज अभी इसी वक्त ये वजीफा पढ़ो। अल्लाह से जिद करके मांगो, जो भी मांगोगे मिल जाएगा। वो लोग जिनके घर में हर वक्त घरेलू नाचाकियां रहती हैं, आजकल की लड़ाई मेरे भाइयों मेरी बहनों पैसों से शुरू होती है और पैसे पे खत्म हो जाती है। आज हर घर में बहन भाइयों में लड़ाई है तो पैसे की वजह से है, मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़े हैं तो पैसे की वजह से, घर का माहौल खराब है तो पैसे की वजह से। जब तमाम मसाइल पैसे की वजह से हैं, तो फिर क्यों ना पैसों का हल किया जाए, तो फिर क्यों ना कोई ऐसा वजीफा किया जाए जिसमें रिस्क और दौलत का सैलाब आ जाए, जिसमें कभी किसी के सामने झुकना ना पड़े, कभी किसी से मांगना ना पड़े। तो इसके लिए आज 12 रबीउल अव्वल हफ्ते के दिन आज अल्लाह करीम से अपनी औकात देखकर नहीं, अल्लाह की अजमत के मुताबिक मांगना, क्योंकि ये महीना हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का महीना है। और आज इस लजपाल की आमद का दिन है, जिसके बारे में अल्लाह पाक ने फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप ना होते तो दुनिया ही ना होती। इस महीने में अल्लाह अपने महबूब की आमद पर इतना खुश होता है, जो 1 लाख मांगता है अल्लाह 70 लाख से नवाजता है। जो बे औलाद है, औलाद के लिए वजीफा पढ़ता है, अल्लाह पाक बेटों से नवाजता है। जो कोई मकरूज है, कर्ज से निजात के लिए पढ़ता है, अल्लाह कर्ज से मुकम्मल खलासी अता फरमाता है। जो कोई बीमार है, बीमारी से शिफा के लिए पढ़ता है, अल्लाह पाक लाइलाज बीमारी को रेशे रेशे से निकाल देता है। आज जो बंदा खुली आंखों से रब के कमालात को देखना चाहता है, रब की गैबी मदद को देखना चाहता है, मोजज़ात को देखना चाहता है ना, वो आज 12 रबीउल अव्वल हफ्ते के दिन इस अमल को करे। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जिस घर में ये वजीफा सिर्फ 12 बार पढ़ा जाता है, उस घर में रिस्क और दौलत की छमाछम बरसात शुरू हो जाती है। घर में शोर मच जाता है कि अचानक इतनी दौलत कहां से आ गई, क्योंकि जब आप
12 रबीउल अव्वल के दिन इस खास और खास वजीफे को पढ़ेंगे, अचानक आपके हालात बदल जाएंगे, अचानक गुर्बत, तंग दस्ती कामयाबी में बदल जाएगी, अचानक आपके घर से हर तरह की मुसीबतों परेशानियों का जड़ से खात्मा हो जाएगा। वो लोग, वो रिश्तेदार, वो दोस्त अहबाब जो आपको ताने देते थे, जो आपको मिलना पसंद नहीं करते थे, पूछने पे मजबूर हो जाएंगे, मिन्नतें करके पूछेंगे कि भाई ऐसा कौन सा अलादीन का चिराग आपके हाथ में आ गया है कि आपके हालात ही बदल गए। सिर्फ कहना ये चाहता हूँ कि अल्लाह को आज मना लो, अल्लाह को राजी कर लो। जो मांगोगे, जितना मांगोगे, जैसा मांगोगे, अल्लाह पाक झोलियां भर भर के नवाजेगा। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप सऊदी अरब से हैं, आप इंडिया से हैं, बांग्लादेश से हैं, नेपाल से हैं, मस्कत, ओमान, जापान, दुनिया का कोई भी कोना है, आप रबीउल अव्वल के महीने में हजूर के गुलाम हैं, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर खुशियां मनाने वाले हैं। तो अल्लाह फरमाता है जो मेरे महबूब के गुलाम हैं वो आज 12 रबीउल अव्वल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के मुबारक दिन ये वजीफा सिर्फ 12 बार पढ़ के झोली फैला के बैठे। मसल्ला छोड़ने से पहले अल्लाह पाक झोलियां भर देंगे, मसल्ला छोड़ने से पहले तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे। नसीब ऐसे खुलेगा मेरे भाइयों कि दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जिसको यकीन नहीं आता वो आज 12 रबीउल अव्वल हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़े और रब करीम से हाथ फैला के मांगे, मंगता बन के मांगे, भिखारी बन के मांगे, फकीर बन के मांगे। मेरा रब जो चाहे, जितना चाहे, जैसा चाहे नवाजेगा। मेरा ये वजीफा उन लोगों के लिए है जो गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। ये वजीफा आपको गुर्बत की लकीर से निकाल कर कामयाबियों के आला मकाम पे ले आएगा। आपके घर में गुर्बत का ये आलम है कि घर में खाने को कुछ नहीं, ये वजीफा पढ़ने की देर है। रिस्क और दौलत कहां कहां से आएगी आपको भी पता नहीं चलेगा। आपके घर में जवान बेटियां मजबूर हैं रिश्तों की वजह से। माँ बाप इतने मजबूर हो जाते हैं कि मस्जिदों में ऐलान करवाना पड़ता है कि बेहतरीन रिश्तों के लिए, बच्ची के लिए दुआ कीजिए। ऐसे हालात में परेशानी के आलम से निकलने के लिए सिर्फ आज 12 रबीउल अव्वल हफ्ते को ये अमल करें बगैर वक्त ज़ाया किए। आइए आज के इस खास अमल की तरफ चलते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का सदका चाहते हैं ना, हजूर की विलादत पे अल्लाह से खजाने लूटना चाहते हैं, तो इस अमल को आपने खुद भी करना है और दूसरों को भी जरूर बताना है। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ मैं आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा इंशाअल्लाह। इससे पहले जो लोग दुरूद पाक की दुआ में शामिल होना चाहते हैं जिसमें लाखों लोग रोजाना की बुनियाद पर शिरकत करते हैं, अगर आप भी शामिल होना चाहते हैं तो 12 बार दुरूद पाक पढ़ के कमेंट सेक्शन में अपना नाम लिखें, आपका नाम दुआ में शामिल हो जाएगा। अब आपने 12 रबीउल अव्वल हफ्ते के मुबारक दिन, हफ्ते तो मेरे भाइयों मेरी बहनों बहुत से आएंगे, लेकिन आज हफ्ता जो है ना 12 रबीउल अव्वल का हफ्ता, वो सिर्फ आज का दिन है। 12 रबीउल अव्वल का दिन साल में सिर्फ एक बार आता है। ये मौका बार बार नहीं मिलता, जल्दी कर लें, इस मौके से फायदा उठा लें। बावजू बैठ के आपने सबसे पहले अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दुरूद पाक पढ़ना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप नमाज वाला दुरूद पाक पढ़ लें, कोई भी पढ़ सकते हैं। आपने 3 बार पढ़ना है। एक बार दुरूद इब्राहिमी मेरे साथ भी पढ़ें ताकि सवाब हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आपने 3 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। अगर कोई बेऔलाद है, कोई बेरोजगार है, कोई मकरूज है, हर इंसान की अपनी अपनी हाजत है। अपने तमाम मकासद की नियत करें, जिसको जो चाहिए मांगे। आज ये ना सोचना कि आज इंसानी अकल जिस काम को नामुमकिन कहती है, आज 12 रबीउल अव्वल हफ्ते के दिन आपकी हर नामुमकिन हाजत मुमकिन हो जाएगी। सिर्फ नियत करने की देर है। अपने तमाम मकासद की नियत करने के बाद एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करें। और सबसे पहले नंबर पर आपने जो वजीफा पढ़ना है ना, वो अल्लाह के एक इस्म मुबारक का वजीफा है। अल्लाह का बड़ा ही लाडला, बड़ा ही ताकतवर इस्म आजम है। ये वजीफा आपके कारोबार में जितनी भी बंदिशें हैं,
آپ کے رشتوں میں جتنے بھی بندشیں ہیں، آپ کے گھر میں جتنے بھی جادو جنات کے اثرات ہیں نا، آپ کی اولاد پہ جتنی بھی نظریں بد ہیں، ختم کرے گا۔ اور یہ نام رب کریم کا صفاتی نام ہے، اس سے غیبی موکل بھی کہا جاتا ہے، یعنی کہ جب کوئی بندہ اس اسم مبارک یعنی یا قہارو کو پڑھتا ہے تو تقدیر بدل جاتی ہے، نصیب کھل جاتا ہے۔ جب آپ کے کاروبار سے بندش ٹوٹ جائے گی نا، بیٹی کے رشتوں میں بندشیں ٹوٹ جائیں گی، گھر سے جادو جنات کے اثرات ختم ہو جائیں گے، دکان دفتر کاروبار نظر بد حسد جادو جنات سے اللہ کی حفاظت میں چلے جائیں گے نا، تو پھر دنیا کی کون سی طاقت آپ سے آپ کی کامیابی کو چھین سکتی ہے۔ اس لیے توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، خالص نیت کے ساتھ آپ نے یا قہارو کو پڑھنا ہے، یا قہارو یا قہارو یا قہارو یا قہارو۔ یہ اسم مبارک آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے اور توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ 12 ربیع الاول ہفتے کے دن، جسے دولت والا ہفتہ بھی کہا جاتا ہے، جسے مانگنے والا ہفتہ بھی کہا جاتا ہے، جسے ہر حاجت کو پورا کرنے والا ہفتہ بھی کہا جاتا ہے، یا قہارو کا خاص الخاص وظیفہ پڑھتے ہی آپ کے رزق میں دولت میں برکت وسعت آتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ آپ نے یا قہارو کو 11 بار توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ یا قہارو سے تمام شیاطینی اثرات ختم ہو جائیں گے، تمام تنگ دستیاں ختم ہو جائیں گی، تمام تر بیماریاں ختم ہو جائیں گی، تمام تر پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، تو پھر اللہ کریم سے جو بھی مانگو گے مل جائے گا۔ آج ہماری ناکامی کی سب سے بڑی وجہ نظر بد ہے۔ اللہ والے تو کہتے ہیں کہ اپنے گھر میں کوئی بھی چیز، گوشت لے کے جاؤ، سبزی لے کے جاؤ، کچھ بھی لے کے جاؤ تو شاپر میں، رنگدار شاپر میں یا کسی تھیلی میں لے کے جاؤ، پتہ نہیں گزرتے وقت کس کی نظر بد لگ جائے۔ اور نظر بد اتنی بری چیز ہے میرے بھائیوں کہ آپ کے بستے بساتے گھر کو، چلتے چلاتے کاروبار کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتی ہے۔ اور یا قہارو نظر بد حسد جادو جنات سے حفاظت کا واحد حل ہے۔ یا قہارو کو 11 بار آپ نے دائیں اور بائیں کندھے پہ نظر مارتے ہوئے پڑھنا ہے۔ آپ نے صرف 11 بار یا قہارو پڑھ کے رب کریم سے دل ہی دل میں نظر بد حسد جادو جنات سے اللہ کی حفاظت مانگنی ہے۔ جیسے ہی آپ یا قہارو 11 بار پڑھیں گے، تمام کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ پھر آپ نے فوری طور پر بغیر کسی سے بات کیے آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پہ 12 بار یعنی 12 ٹائم اس وظیفے کو پڑھنا ہے، جسے پڑھتے ساتھ ہی رزق اور دولت خود چل کے آپ کے گھر میں آئے گی، اور جسے پڑھتے ساتھ ہی رزق کی تمام تر تنگ دستیاں ختم ہو جائیں گی۔ آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر 12 بار جو وظیفہ پڑھنا ہے نا، اس وظیفے کو تیسرا کلمہ کہتے ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ بس یہاں تک پڑھنا ہے۔ تیسرے کلمے کے کمالات بتانا شروع کروں نا تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، صرف اتنا کہوں گا کہ تیسرا کلمہ آپ کے لیے رزق اور دولت کا سیلاب لے کر آئے گا۔ تیسرے کلمے کو دولت کا، خزانوں کا مالک بنا دینے والا وظیفہ کہا جاتا ہے۔ تیسرا کلمہ بے اولاد کے لیے بہترین عمل ہے، بے روزگاروں کے لیے بہترین عمل ہے، مقروض افراد کے لیے بہترین عمل ہے، اور 12 ربیع الاول ہفتے کے دن یہ خاص رزق اور دولت کے لیے ان خاص قبولیت کی گھڑیوں میں تیسرا کلمہ صرف 12 بار پڑھنے کی دیر ہے۔ گھر میں شور مچ جائے گا کہ یہ رزق کہاں سے آیا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ 12 ربیع الاول کے دن یہ وظیفہ پڑھنے والے پہ خاص نظر کرم ہو جاتی ہے۔ جس گھر میں یہ وظیفہ پڑھا جاتا ہے نا، اس گھر میں رزق کا، دولت کا سیلاب آ جاتا ہے، اس گھر کا بچہ بچہ ارب پتی ہو جاتا ہے۔ ابھی تک 30 لوگوں نے یہ وظیفہ پڑھا ہے اور 30 کے 30 ہی اللہ کریم کے سامنے فقیر بن کے بیٹھے، اللہ نے بادشاہ بن کے اٹھایا۔ اگر آپ بھی اپنی غربت سے نکلنا چاہتے ہیں، فقیری سے بادشاہی چاہتے ہیں، زندگی کے ہر مقصد میں کامیابی کو کھلی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں، اللہ کی رحمتوں برکتوں کو دیکھنا چاہتے ہیں، اللہ کے معجزات کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو آج 12 ربیع الاول کے دن یہ وظیفہ پڑھیں۔ آپ نے تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہاں تک پڑھنا ہے۔ اس میں تسبیحات فاطمہ بھی موجود ہے۔ تسبیحات فاطمہ جو کہ آپ کے گھر سے بے چینی، جو کہتے ہیں نا کہ بعض اوقات ہم اکثر کہتے ہیں نا کہ ہم بے چین رہتے ہیں، بے سکون رہتے ہیں، کوئی کام کرنے کو دل نہیں کرتا، کاروبار پہ جانے کو دل نہیں کرتا، ایسے جتنے بھی مسائل ہیں، تیسرا کلمہ صرف 12 بار پڑھنے کی دیر ہے، آپ کو اتنا سکون، اتنا چین ملے گا کہ آپ کے گھر کے تمام اجڑے مسائل درست ہو جائیں گے، بگڑے کام سنور جائیں گے۔ صرف 12 بار پڑھنا ہے۔ ملاحظہ کیجئے گا کیسے پڑھنا ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ایک بار ہو گیا۔
سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، 2 بار ہو گیا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے تیسرے کلمے کو اللہ اکبر تک صرف 12 بار پڑھنا ہے۔ ہو سکے تو ڈیجیٹل تسبیح کا استعمال کریں جس پہ نمبرنگ آتی ہے۔ اس پہ ہوتا یہ ہے کہ غلطی کوتاہی لاپرواہی کی گنجائش کم ہو جاتی ہے، آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ نے دراصل پڑھا کتنی بار ہے۔ تسبیح کے دانوں پہ بھی گن کے پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس میں غلطی کی گنجائش ہو جاتی ہے، جیسے آپ کو بہتر لگے، لیکن آپ نے 12 کا مطلب ہے کہ 12 بار پڑھنا ہے، نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے، کیونکہ یہ وظیفہ جس طرح اللہ والوں نے پڑھا ہے نا، میں نے بھی آپ کو وہی طریقہ بتایا۔ اگر آپ اس میں غلطی کوتاہی لاپرواہی کریں گے تو پھر وظیفے کی تاثیر کم ہو جاتی ہے۔ 12 بار تیسرا کلمہ پڑھتے دوران اللہ والوں کا کہنا ہے کہ اگر کوئی انسان اس وظیفے کو پڑھتے دوران رب کریم سے 12 حاجات بھی مانگتا ہے نا، تو اللہ ہر حاجت کو پورا فرماتا ہے۔ یعنی کہ آج اگر آپ ایک کاغذ پہ اپنی لمبی لسٹ بنا کے بیٹھ جاؤ گے نا، نوکری بھی چاہیے، شادی بھی کرنی ہے، گھر بھی چاہیے، ایک لمبی لسٹ بنا کے جو کچھ مانگو گے، اللہ 12 بار تیسرا کلمہ پڑھنے پہ آپ کی تمام جائز حاجات کو پورا فرمائے گا۔ اور 12 بار تیسرا کلمہ پڑھنے کے بعد فوری طور پر آخری اور تیسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ اللہ کریم کے 2 ناموں کا وظیفہ ہے۔ یہ نام دونوں اللہ کے صفاتی نام ہیں، ان دونوں ناموں کی تاثیر رزق اور دولت کے حوالے سے بڑی اہم ہے۔ آپ نے یا فتاح یا کریم کو پڑھنا ہے۔ آج 12 ربیع الاول ہفتے کا مبارک دن ہے، آج دولت سے گھر بھرنے والا دن ہے۔ آپ کو میں دولت کے مسائل سے نکلنے کے لیے، دولت کی تنگ دستی سے نکلنے کے لیے، بند کاروبار کو چلانے کے لیے، دکان پہ گاہکوں کا رش لگانے کے لیے، اپنے گھر سے بے برکتی نکالنے کے لیے یہ 3 عمال کرنے کی دیر ہے۔ مرد حضرات اپنے پرس پہ پھونک ماریں، عورتیں اپنے بٹوے پہ پھونک ماریں، گھر میں موجود پیسے جواہرات پہ پھونک مار دیں۔ یقین کیجئے کہ آپ کے مال میں، جان میں، عزت آبرو میں برکت آ جائیں گی۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ لاکھوں کماتے ہیں، سمجھ نہیں آتا پیسہ کہاں جاتا ہے۔ آج 12 ربیع الاول ہفتہ آقا دو جہاں کی ولادت کے مبارک دن میں یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد اللہ سے مانگے، میرا رب جھولیاں بھر بھر کے نوازے گا۔ آپ نے آخر میں یا فتاح یا کریم کو کتنی بار پڑھنا ہے یہ بھی بتا دوں کہ یا فتاح رب کا وہ نام مبارک ہے جس کی قسم اللہ نے کھائی۔ اللہ قسم کھاتا ہے یا فتاح کی، اللہ سے جو مانگو گے ملے گا۔ یہ قسم آپ کی ہے نہ میری ہے، یہ قسم عرش الہی پہ بیٹھے رب کی ہے جو آسمانوں اور زمینوں کا نظام چلانے والا رب ہے کہ یا فتاح کو پڑھو گے جو بھی مانگو گے ملے گا۔ اور جب یا فتاح یا کریم کو ملا کے پڑھا جاتا ہے نا، تو پھر اللہ اور اس کے محبوب کی نظر کرم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ بھی کرم کی نظر چاہتے ہیں، آپ بھی اللہ کے کرم کو چاہتے ہیں، اور اللہ فرماتے ہیں کہ جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں، بے اولاد کو اولاد مل جاتی ہے، بے روزگاروں کو روزگار مل جاتا ہے، گھر سے ہر طرح کی نحوست پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ بھی اللہ کے کرم سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں تو آپ نے آج 12 ربیع الاول ہفتے کے دن آپ نے یا فتاح یا کریم کو 11 بار پڑھنا ہے۔ یا فتاح یا کریم ملا کے پڑھا تو 1 بار ہو گیا، یا فتاح یا کریم ملا کے پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا فتاح یا کریم ملا کے پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور پڑھتے دوران دائیں اور بائیں کندھے پہ لازمی نظر مارنی ہے تاکہ دونوں کندھوں پہ بیٹھے فرشتے نامہ مال میں آپ کے ذکر کو لکھیں۔ یا فتاح یا کریم کو ہاتھ کی انگلیوں پہ صرف 11 بار پڑھتے دوران دل میں جو کچھ آتا ہے مانگتے چلے جاؤ، جو انسانی عقل ناممکن کہتی ہے۔ آج یہ وظیفہ پڑھتے ساتھ ہی ہر ناممکن حاجت ممکن ہو جائے گی۔ یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے ترتیب و تعداد میں پڑھنے کے بعد آپ نے فوری طور پر 1 بار کامنٹ سیکشن میں سرکار کی آمد مرحبا لازمی لکھنا ہے۔ اگر آپ حضور کے غلام ہیں، حضور سے محبت کرتے ہیں، تو سرکار کی آمد مرحبا لکھیے، اور آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک کا لازمی پڑھیے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ وظیفہ مکمل ہو گیا، اب دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ جب تک دل کو سکون نہ ملے نا، بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ اللہ نے توبہ قبول فرما لی ہے، پھر ضد کر کے مانگیں، پھر آنکھوں میں آنسو لیے مانگیں۔ آپ سجدے کی حالت میں مانگیں۔ انسان سجدے کی حالت میں اپنے رب کے قریب ترین ہوتا ہے۔ انشاءاللہ سجدے سے سر اٹھانے سے پہلے آج نصیب بدل جائے گا، تقدیر بدل جائے گی۔ اللہ مانگنے والے کو بانٹنا والے بنا دے گا، اللہ مانگنے والے کو بانٹنا والا بنا دے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند
बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलें, और अगर चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूँगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ एक और नए वजीफे के साथ। उस वक्त तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह।